अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज की हमारी कहानी है बेटी। उम्मीद करती हूँ आज की आपको कहानी पसंद आएगी। अगर कहानी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। शुक्रिया। वो संगार मेज़ के ऐन सामने थी। अपने मजाज के बरक्स आज उसने अपने चेहरे पर कोई मेकअप नहीं किया था, वरना तो वो उन ख़वातीन में से थी जिनका बस चले तो रात को भी मेकअप थोप कर सोए। कुछ था जो अंदर ही अंदर इसे बेचैन कर रहा था। वो अपने ज़मीर से उठने वाले आवाज़ों को हमेशा के लिए दफन कर देना चाहती थी। उसने बेदिली से ब्यूटी बॉक्स से हल्के रंग की लिपस्टिक निकाली और पहले से कुछ लगी उतरी लिपस्टिक पे एक और तह लगाने लगी। इतने में फयाज़ कमरे में दाखिल हुआ। माहीन को इसका अक्स आईने में नज़र आया तो उसने फयाज़ के चेहरे को बागौर देखा। शीशे में नज़र आने वाले अक्स में उसे कहीं कोई बेचैनी दिखाई नहीं दी, तो उसने लिपस्टिक वापस ब्यूटी बॉक्स में रखी और पलट कर फयाज़ को सामने से गहरी नज़रों से देखने लगी। तुम अब तक तैयार नहीं हुई? हालांकि वो तैयार हो चुकी थी, लेकिन फयाज़ ने कब भला इसे इतने हल्के मेकअप में देखा था। मैं तैयार हूँ, कुछ ढीले से अंदाज में कहा। रियली? से हैरत हुई। महीन बिना कोई जवाब दिए अलमारी से चादर निकाल कर ओढ़ने लगी। एक बार फिर फयाज़ को हैरत हुई। महीन भला कब कहीं बाहर जाने से पहले चादर लेती थी। चले। माहीन ने चादर ओढ़ने के बाद झुकी हुई नज़रों से फयाज़ से कहा। फयाज़ ने इसके चेहरे का बागौर जायज़ा लिया और फिर उसे खुद से लगा लिया। माहीन की आंखें भर आ गईं, मगर वो जब्त कर गई। फयाज़ ने बड़े प्यार से इसके सर पर हाथ फेरा और तसल्ली देने वाले अंदाज में कहा, रिलैक्स हो जाओ माहीन, कुछ भी उल्टा सीधा मत सोचो। हम जो कर रहे हैं बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। माहीन ने बस सर हिलाने पर इत्तफा किया। फयाज़ ने इसे खुद से अलग किया और इसका हाथ थामे हुए गाड़ी तक ले गया। आधे घंटे के ड्राइव के बाद वो एक प्राइवेट क्लिनिक के बाहर थे। जब तुम फ्री हो जाओ तो मुझे कॉल कर लेना। फयाज़ ने एक बार फिर इसका हाथ थामते हुए कहा, आप मेरे साथ नहीं चलेंगे? उसने उलझे हुए लहजे में पूछा, मुझे कुछ ज़रूरी काम है। आज के दिन कुछ और भी ज़रूरी हो सकता है क्या? उसने तासुफ से कहा तो फयाज़ ने इसका सर अपने होंठों से लगाया जैसे तसल्ली दे रहा हो। माहीन समझ गई कि फयाज़ इसके साथ जाना नहीं चाहता, इसलिए बिना कोई शिकायत या बहस किए वो चुपचाप गाड़ी से उतर गई। डीले से कदम उठाती वो क्लिनिक के अंदर गई। वो डॉक्टर ज़ोया की बचपन की दोस्त थी और पहले से ही वक्त लेकर आई थी, इसलिए बिना किसी इंतज़ार और परेशानी के वो डॉक्टर ज़ोया के कमरे में चली गई। डॉक्टर ज़ोया जो हमेशा मुस्कुराहट से इसका इस्तकबाल करती थी, आज कुछ संजीदा थी। रस्मी हाल अहवाल के बाद डॉक्टर ज़ोया ने संजीदा से लहजे में ही कहना शुरू किया, तुम जानती हो स्काते हमल करवाना गैर कानूनी है और मैं हरगिज़ इसे ऐसे कोई काम नहीं करती, ना आज तक कभी किया है। मगर तुमने मुझे अपनी बचपन की दोस्ती का वास्ता दिया और अपनी जान लेने की बात करके मुझे मजबूर किया है मैं तुम्हारे गुनाह में शरीक हो जाऊं। मैं मजबूर हूँ ज़ोया, और तुम्हारे अलावा मैं किसी को नहीं जानती जो मेरी मदद कर सके, इसलिए तुम्हें फोर्स किया है। ऐसी भी अचानक क्या मजबूरी आ गई? तुम तो अपनी प्रेगनेंसी से खुश थी, सब कुछ ठीक जा रहा था। एक हफ्ता पहले तुम चेकअप के लिए आई थी और तुम्हारे पूछने पर मैंने तुम्हें बताया कि तुम एक बेटी की माँ बनने वाली हो। तब भी तुमने कुछ नहीं कहा, बस खामोश हो गई, और फिर अचानक 2 दिन से कॉल करके रोना धोना मचा रखा है कि तुम्हें बेटी नहीं चाहिए। बेटी का सुनकर मुझे शौक लगा था। मैं तो दिन रात बेटे के लिए दुआएं मांग रही थी और मुझे यकीन था कि अल्लाह मेरी दुआ ज़रूर कबूल करेगा। मैंने बहुत कोशिश की कि मैं अपने आप को बेटी के लिए तैयार कर लूं, मगर क्या माहीन? मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मेरी दोस्त इतनी तंग ज़हन है। ज़ोया ने बात काटी।
میں کیسے تنگ ذہن نہ ہوں، میں بھی تو ایک بیٹی تھی۔ جو کچھ میں نے اپنی زندگی میں دیکھا، میں کبھی نہیں چاہوں گی کہ وہ سب کچھ میری اولاد بھی دیکھے۔ ایک بچی، ایک لڑکی ہے، اور لڑکیوں کی حفاظت بھی اسی سوچ کی وجہ سے ہی مشکل ہے۔ زویا نے میز پہ ہاتھ مارتے ہوئے کہا۔ کچھ لمحوں کے توقف کے بعد اس نے اپنی بات کو آگے بڑھایا۔ ہمیں لگتا ہے کہ بیٹی پالنا مشکل ہے، اس کی تربیت مشکل ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ بیٹے پالنا مشکل ہے، ان کی تربیت مشکل ہے۔ ہاں، مانا کہ بیٹی ایک ذمہ داری ہے، مگر بیٹا اس سے بھی بڑھ کر ذمہ داری ہے۔ یہی تو ہم سب نے کیا ہے کہ بیٹیوں کی تربیت پہ زور دیا ہے اور بیٹوں کو کھلے سانڈ کی طرح چھوڑ دیا ہے۔ یہ بیٹے ہی تو ہیں جو لڑکیوں کی عزت پہ ہاتھ ڈالتے ہیں، کیونکہ انہیں عورت کی عزت کرنا نہیں سکھایا جاتا۔ چور، ڈاکو، قاتل، یہ بھی سب زیادہ تر بیٹے ہی ہیں، بیٹیاں نہیں۔ بڑھاپے میں اپنے والدین کو گھر سے نکال دینے والے بھی زیادہ تر بیٹے ہوتے ہیں، بیٹیاں نہیں ماہین۔ جب تم جانتی ہو کہ اس معاشرے میں مردوں کی تربیت نہیں کی گئی تو کیا چاہتی ہو میں ایسے ماحول میں ایک بیٹی کو جنم دے کر ہوس سے بھرے معاشرے میں پیش کر دوں؟ وہ تلخ ہوئی۔ اللہ بری قسمت سے بچائے ماہین، ورنہ انسان نما درندے تو بیٹوں کو بھی نہیں چھوڑتے۔ ہمیں ہراساں کیا گیا، اس لیے تمہیں لگتا ہے کہ تمہاری بیٹی کے ساتھ بھی یہ معاشرہ یہی کرے گا۔ تم یہ کیوں بول رہی ہو کہ معاشرے کے بھیڑیے جب درندگی پہ اترتے ہیں تو وہ جن سے بے نیاز ہو جاتے ہیں؟ ڈاکٹر زویا نے اس کی آنکھوں سے پردہ ہٹایا۔ وہ جو یہ سمجھ رہی تھی کہ صرف بیٹیاں ہی غیر محفوظ ہیں، اس کے اب دل پہ ہاتھ پڑا تھا۔ تو پھر کیا حل ہے؟ اس نے بے بسی سے پوچھا۔ حل یہی ہے کہ بیٹے اور بیٹی کی تفریق ختم کی جائے۔ جتنی تربیت کی ضرورت بیٹی کو ہے، عورت کے لیے اتنی ہی تربیت بیٹے کی بھی ہونی چاہیے، اور جتنی بیٹی کی عزت کا خیال کیا جاتا ہے اتنا ہی بیٹے کی عزت کا خیال کیا جائے۔ آج تم اپنی بیٹی کو بوجھ اور ذمہ داری سمجھ کے قتل بھی کر دو گی تو کیا گارنٹی ہے کہ اگلی بار بیٹی نہیں ہوگی؟ بیٹے کے چکر میں کتنی بیٹیاں قتل کرو گی؟ اور اگر چلو مان لیا کہ اگلی بار بیٹا ہوگا تو کیا گارنٹی ہے تمہارے پاس کہ اس کی عزت محفوظ رہے گی؟ اور اگر اس کی عزت محفوظ رہ بھی گئی تو کیا اس سے دوسروں کی عزت محفوظ ہوگی؟ ڈاکٹر زویا کے سوال پر ماہین کے اعصاب ڈھیلے سے ہونے لگے۔ اس تمام تر گفتگو کے بعد اس کی سوچ کو نیا زاویہ ملا تھا۔ ضمیر سے اٹھنے والی آوازیں تو اسے پہلے ہی بے چین کیے ہوئے تھی۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو زویا، بیٹیوں کو قتل کرتے جانا کوئی حل نہیں ہے، مگر میں فیاض کو کیسے قائل کروں گی؟ وہ بھی بیٹی سے گھبراتے ہیں۔ بالکل ویسے ہی قائل کرو جیسے میں نے تمہیں کیا ہے۔ انہیں احساس دلاؤ کہ بیٹیاں تو بیٹوں سے بڑھ کر احساس کرنے والی ہوتی ہیں۔ مجھے یقین ہے وہ جلد یا بدیر ضرور سمجھ جائیں گے۔ یہ تو بس سوچ کا فرق ہے۔ جیسے میں نے تمہیں ایک نئی سوچ دی ہے، ویسے ہی تمہیں فیاض بھائی کو ایک نئی سوچ دینی ہے۔ ماہین نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلا دیا اور اس کا شکریہ ادا کیا۔ اب اس کا دل، دماغ، ضمیر سب مطمئن تھے۔ اس نے خود کو قاتل بننے کے بوجھ سے آزاد کر لیا تھا۔